मैं बतौर एथियस्ट बड़ा हुआ। मैंने एक एकेडमिक मेडिकल स्कूल में तालीम पाई। मैं कामयाब था, रुपया पैसा भी था, अपनी जिंदगी में बहुत खुश था। मेरी एक बेटी थी जो पैदाइशी तौर पर दिल की एक खराबी का शिकार थी। उसके जिस्म का निचला हिस्सा मर रहा था क्योंकि उसे ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी। उन्होंने मुझे कमरे से बाहर भेज दिया। मैं सीधा अस्पताल के प्रेयर रूम की तरफ चला गया। मैंने कहा, ऐ खुदा, अगर तू मौजूद है तो मुझे मदद चाहिए। अगर तूने मेरी बच्ची को बचा लिया तो मैं पैरवी करूंगा। मैंने सारे मज़ाहिब देखने शुरू किए, ताओइज्म, बुद्धिज्म, हिंदुइज्म। मेरा भाई, उसने मुझे कुरान का तफसीली तर्जुमा भेजा। जब मैंने उन्हें पढ़ा तो मेरे सामने सब वाज़ेह हो गया। जब मैं मुसलमान हुआ तो मेरी बीवी ने, जो 14 साल से मेरी बीवी थी, मुझसे तलाक ले ली। मेरे वालिदैन ने मुझसे लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। मेरे घर से निकल जाओ और दोबारा वापस मत आना। एक रात मैंने ये ख्वाब देखा जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे और मैं उनकी खिदमत में हाजिर था। उन्होंने पहाड़ों की तरफ इशारा किया और फरमाया, पहाड़ों की तरफ चले जाओ, पहाड़ों की तरफ चले जाओ। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर लॉरेंस ब्राउन, हमारी दावत कबूल करने का बेहद शुक्रिया। आपको यहाँ देखकर खुशी हुई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा पहला सवाल यह है कि डॉक्टर लॉरेंस ब्राउन कौन है? अपनी जिंदगी के बारे में कुछ बताइए। तो मैं एक आई स्पेशलिस्ट और एक मुसन्निफ हूँ। फिलहाल मैं सऊदी अरब में काम कर रहा हूँ और रह रहा हूँ। मैं एक ऐसी फैमिली में पैदा हुआ जो क्वाइकर थी, मगर मजहब पर अमल पैरा नहीं थी। तो क्वाइकर दरअसल ईसाइयत के एक प्रोटेस्टेंट फिरके का नाम है। मुझे मुसलमान हुए तकरीबन 30 साल से ज्यादा अरसा गुजर चुका है, जिसके बाद मैं सऊदी अरब चला गया और तब से मैं सऊदी अरब में काम कर रहा हूँ और वहीं मकीन हूँ। ईमान के लिहाज से आपकी जिंदगी कैसी थी? यानी आपका किस पर ईमान था? मैं बतौर एथियस्ट बड़ा हुआ क्योंकि मैं यूनाइटेड स्टेट्स में पला बड़ा था। मेरी पैदाइश और परवरिश सैन फ्रांसिस्को की है। मेरे एकेडमिक, हाई स्कूल, कॉलेज, मेडिकल स्कूल, इंटर्नशिप और रिहायशी जगह पर और इस तरह के तमाम तालीमी इदारों में ज्यादातर प्रोफेसर्स, मेरे कोलीग्स, तमाम के तमाम लोग एथियस्ट थे और इसे ज़हीन और पढ़े लिखे लोगों का अकीदा समझा जाता था, क्योंकि ऐसा फिक्री तबका अमूमन खुदा के वजूद को अपने अकली दलाइल से रद्द करता है। तो मेरा भी यही अकीदा था, यहाँ तक कि मुझे एक रूहानी शऊर मिला। प्लीज हमें उस बारे में कुछ बताइए। अपने अकायद के बारे में किस चीज ने आपको सोचने पर मजबूर किया? इसे वाज़ेह अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। मैं एक कंसल्टेंट ऑप्थेमोलॉजिस्ट बन गया था। इस तालीम और ट्रेनिंग के बहुत लंबे अरसे के बाद मैं कामयाब था, रुपया पैसा भी था। यूं समझे कि मैं जो चीज चाहता था खरीद लेता था और मैं अपनी जिंदगी में बहुत खुश था। तब मैंने इर्द गिर्द देखा और महसूस करना शुरू किया कि मजीद भी कुछ होना चाहिए। मगर मुझे असल झटका तब लगा जब मेरी बेटी की पैदाइश एक बीमारी के साथ हुई। वो बीमारी दिल की बीमारी थी, बल्कि वो दिल नहीं, दिल से निकलने वाली एक बड़ी रग का मसला था, एओर्टा। पैदाइशी तौर पर उसकी एओर्टा रग तंग थी और पैदाइश के वक्त उसके जिस्म का निचला हिस्सा नीला माइल था, बल्कि गहरी नीलाहट का हामिल रंग था। मेरे पहने हुए सर्जिकल स्क्रब से भी ज्यादा होके तो यूं लगता था जैसे उसका जिस्म मर रहा था, क्योंकि उसे ऑक्सीजन नहीं मिल रही थी। और जाहिर है एक डॉक्टर के तौर पर यह देखना मेरे लिए बहुत खौफनाक था। और जैसा कि मैंने कहा कि उस वक्त मैं एक एथियस्ट था, अगरचे मुझे खालिक की मौजूदगी का एहसास होना शुरू हो गया था और वो एहसास सिर्फ खालिक ही दे सकता है। अपनी पूरी जिंदगी मैंने हालात पर हमेशा अपना इख्तियार कायम रखा था। मैंने जिंदगी में कभी ऐसी सूरत हाल नहीं देखी कि जब मुझे लगा हो कि हालात मेरे कंट्रोल में नहीं है। ये मेरी जिंदगी में पहली बार था कि मुझे अपनी बेबसी का एहसास हो रहा था। मैं कुछ नहीं कर सकता था। पहले कभी पैसों की जरूरत होती तो मैं ज्यादा मेहनत कर लेता था, कुछ और चाहिए होता तो कुछ और कर लेता। मेरी जिंदगी पर मेरा हमेशा कंट्रोल रहा और अब मुझे एक ऐसे मसले का सामना था कि जब मैं बच्ची को इस हालत में देखता तो मुझे एहसास होता कि मैं कुछ नहीं कर सकता। अगर कोई इस बच्ची को बचा सकता है तो वो मेरा खालिक है। उन्होंने मुझे कमरे से बाहर भेज दिया। मैं NICU से बाहर निकल आया और मेरे दिल में एक एहसास पैदा हो रहा था। मैं सीधा अस्पताल के प्रेयर रूम की तरफ चला गया। मैं प्रेयर रूम में दाखिल हुआ और मैंने बस एक सादा सी दुआ मांगी। क्या आपने कभी किसी बेयकीन इंसान की दुआ सुनी है? ओके, एक बेयकीन इंसान की दुआ बस ये होती है कि ए खुदा, अगर तू मौजूद है तो मुझे मेरी रूह को बचा ले। अगर रूह वाकई होती है, राइट? और दर हकीकत
بہت سے بے یقینی، بہت سے ایتھیسٹ اسی طرح دعا کرتے ہیں، اور میں اس وقت بے یقین لوگوں کی دعا سے واقف نہیں تھا، مگر میں نے یہی دعا کی تھی، بلکہ میری کی گئی دعا تو دراصل سورہ فاتحہ سے قریب تر تھی، اس لحاظ سے کہ میں نے اپنے خالق کو پہچانا تھا۔ میں نے کہا، اے خدا، اگر تو موجود ہے تو مجھے مدد چاہیے۔ میں نے بس اپنے خالق سے مانگا، اس سے براہ راست بات کرتے ہوئے کہا، اگر تو نے میری بچی کو بچا لیا اور اس مذہب کی طرف میری رہنمائی کی جو تجھے سب سے زیادہ پسند ہے، چاہے مجھے پسند نہ بھی ہو مگر تجھے سب سے زیادہ پسند ہو، تو میں اس پر عمل کروں گا۔ پھر میں پریئر روم سے باہر نکلا اور واپس ICU میں گیا۔ میں شاید 10 یا 15 منٹ کے لیے باہر گیا تھا تاکہ ڈاکٹرز اپنے معائنے اور تشخیص کا عمل مکمل کر لیں۔ اور ظاہر ہے جب آپ نوزائیدہ بچوں کے ICU میں جاتے ہیں تو اس کے لیے ایک پورا عمل ہے، آپ کو ہاتھ دھونے ہوتے ہیں، آپ کو گاؤن، دستانے، ماسک، ٹوپی، یہ سب چیزیں پہننی ہوتی ہیں۔ تو جب میں یہ سب کر رہا تھا تو میں کھڑکی سے اندر دیکھ رہا تھا اور میں نے دیکھا کہ ڈاکٹرز کمرے کے انتہائی کونے میں میری بیٹی کے ارد گرد جمع تھے اور وہ نظر اٹھا کر میری طرف دیکھ رہے تھے اور میں ان کے چہروں سے اندازہ لگا سکتا تھا۔ میں ان کے چہرے کے تاثرات سے محسوس کر سکتا تھا کہ کوئی تبدیلی آئی ہے۔ تو جب میں کمرے میں داخل ہوا اور یہ اس بات کو شاید 35-36 سال ہو گئے، مگر آج بھی میں یہ کہانی جذباتی ہوئے بغیر نہیں سنا سکتا۔ تو جب میں ڈاکٹرز کے پاس پہنچا تو بچوں کے دل اور سینے کے سرجن نے میری طرف دیکھا اور کہا، یہ ٹھیک ہو جائے گی، اور میں نے محسوس کیا وہ سب اس وضاحت کو مان رہے تھے، مگر میرے دل میں یہ احساس تھا کہ یہ اس وقت میرے ساتھ نہیں تھے جب چند منٹ پہلے میں اپنے خالق سے اس بچی کو بچانے کی دعا کر رہا تھا، اور یہی وہ لمحہ تھا جب ایمان میرے دل میں داخل ہوا۔ میری بیٹی حیانا وہ بالکل نارمل ہو گئی، اسے نہ کسی دوا کی ضرورت پڑی نہ سرجری کی، اسے کسی قسم کے طبی علاج کی ضرورت نہیں پڑی، وہ بالکل نارمل ہو گئی۔ آپ اسے معجزہ کہہ سکتے ہیں یا ڈاکٹر کی وضاحت قبول کر سکتے ہیں، مگر میرے لیے یہ اپنے خالق سے کیا ہوا ایک وعدہ تھا۔ میں نے اس سے کہا تھا، یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر وہ میری بچی کو بچا لے اور مجھے اس مذہب کی طرف رہنمائی دے جو اسے سب سے زیادہ پسند ہو تو میں اس پر عمل کروں گا۔ میں ذرا اپنے جذبات پر قابو پا لوں تبھی بات جاری رکھ سکوں گا۔ اچھا، اس کے بعد میرے لیے تقریباً 4 یا 5 سال کا ایک دور آیا جو میرے لیے شدید نفسیاتی دباؤ کا باعث بنا، کیونکہ میں یہ وعدہ کر چکا تھا کہ اگر خدا نے مجھے اس مذہب کی طرف رہنمائی دی جو اسے سب سے زیادہ پسند ہو، مگر وہ مذہب مجھے ملا ہی نہیں۔ مطلب میں نے سارے مذاہب دیکھنے شروع کیے، تاؤزم، بدھزم، ہندوازم، اور آخر میں ظاہر ہے میں نے وہی کیا جو ویسٹ کے زیادہ تر لوگ کرتے ہیں۔ میں نے ایک بائبل لی اور اولڈ ٹیسٹمنٹ کو پڑھنا شروع کر دیا۔ جب میں نے اولڈ ٹیسٹمنٹ کو پڑھنا شروع کیا تو مجھے کنیکشن سا محسوس ہوا۔ میں نے سوچا، اوکے، میں تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کی بتائی ہوئی بہت سی باتوں کو مانتا ہوں۔ وہاں میں نے اپنے خالق کے بارے میں بہت کچھ پایا جس پر میں ایمان لا سکتا تھا، مگر اس کے ساتھ ساتھ اولڈ ٹیسٹمنٹ 3 پیغمبروں کے آنے کی پیش گوئی بھی کرتا ہے، مگر پھر میرے ذہن میں یہ سوال باقی رہا کہ تیسرا پیغمبر کہاں ہے؟ بائبل میں پیراکلیٹوس کے لفظ پر بہت بحث کی جاتی ہے۔ پیراکلیٹوس کا ترجمہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ احمد ہو سکتا ہے، جو کہ نبی پاک کا ایک نام ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیراکلیٹوس کا ذکر بائبل میں صرف 5 بار آیا ہے، ایک بار اس جگہ اور دوسری جگہ عیسیٰ علیہ السلام کو کہا گیا ہے پیراکلیٹوس۔ تو اب ہم جانتے ہیں کہ پیراکلیٹس کیا ہے۔ ایک تو عیسیٰ علیہ السلام تھے اور وہ اپنے بعد کسی دوسرے کے آنے کی بات کر رہے تھے، یعنی ان کے بعد اور بھی ہیں۔ اب اگر یہ پیغمبروں کے سلسلے کے ایک آخری پیغمبر کے آنے کی طرف اشارہ نہیں کرتا تو اور بھلا اس کا کیا مطلب ہو سکتا تھا؟ اور جب میں نے یہ دیکھا تو اس سے میرے دل میں یقین بالکل پکا ہو گیا کہ ایک آخری پیغمبر ہیں جنہیں تلاش کرنا ضروری ہے، اور میرے دل میں ہمیشہ یہی احساس رہتا تھا، مجھے ہمیشہ یہی لگتا تھا کہ اوکے، ان چیزوں میں کوئی تعلق ضرور ہے۔ صرف ایک خدا پر ایمان، پیغمبروں کے سلسلے پر ایمان، وحی کے سلسلے پر، فرشتوں پر، روز قیامت پر ایمان، تمام چیزوں کا اللہ کے اختیار میں ہونے پر ایمان۔ میں یہ سب باتیں سمجھ گیا، مگر پھر یہ دوسری بات، یہ تصور کہ عیسیٰ خدا کے بیٹے ہیں، نہیں، میں یہ قبول نہیں کرتا۔ ٹرینٹی، ایک میں 3